बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो 23 नवंबर बरोज हफ्ता लीजिए, वो जी काउंटडाउन शुरू हो गया। और वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो कॉल दी थी, उसका ये फाइनल राउंड है और ये फाइनल 24 घंटों का आगाज हो चुका। और अब जहां तैयारियां हुकूमत की अपनी तरफ से जारी हैं, लेकिन मैं आपको ये बता दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर जगह से सरप्राइजिंग फैक्टर लेके चलेगी। जी हाँ, अगर हुकूमत ने अपने आप को बहुत सियाना और बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन बेस समझा हुआ है ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी स्ट्रेटजी 2 और 3 बनाई हुई है। खैर, मैं मेरे पास कुछ उन चीज़ों का अंदाज़ा भी है, लेकिन वही बात कि इसको इधर रिवील क्यों करें, ज़रा हुकूमत के पास भी कोई सरप्राइजिंग फैक्टर होने चाहिए। शायद इन्हीं सरप्राइजिंग फैक्टर में बहरहाल ये तो तय है कि हुकूमत हर हाल में ताकत के इस्तेमाल के ऊपर ही यकीन रख रही है और वो मुज़ाकरात वाली साइड पे नहीं है। बहरहाल अगर आज हो गया, ये मुज़ाकरात किसी तरफ चले गए या कोई बात हो गई, तो एक राउंड है। और ये मैं आपको बता दूं, ये मोहसिन नकवी से ऊपर का राउंड है। ये मोहसिन नकवी साहब से ऊपर के लेवल की बात हो रही है, उससे नीचे की बात नहीं हो रही। इस बात की तस्दीक रऊफ हसन साहब ने भी कल प्रोग्राम में किया है। उन्होंने कहा मोहसिन नकवी साहब से ऊपर के लेवल पे हमारी इस वक्त बातचीत चल रही है। यहाँ तक है, लेट्स सी वो कहाँ तक पहुँचता है। बहरहाल ऐसे इंतजामात बहरहाल उन्होंने पूरे कर लिए हैं जी, गवर्नमेंट ने अपनी तय। पीटीए के इंतजामात का तो किसी को अंदाजा ही नहीं है। अपने जो इंतजामात पूरे कर लिए हैं। डीआईजी ऑपरेशन लाहौर ने कहा है कि हमने लाहौर को चारों तरफ से सील कर दिया है और पंजाब से कोई भी एग्जिट और एंट्री पॉइंट्स हैं ना, उन तमाम के तमाम को बंद कर दिया गया ताकि कोई भी इस्लामाबाद में दाखिल ना हो सके। इसके अलावा जीटी रोड, जी हाँ, बंद हो गई रात 12 बजे के बाद। मोटरवे वो बंद कर दी गई है। M1, M2, M4, M14 सब बंद है। कहा जा रहा है कि सड़कों की मेंटेनेंस है, इस वजह से बंद किया गया। बहुत पूरे पाकिस्तान की सड़कों की मेंटेनेंस मोटरवे एक साथ कर दे रही है। आप अंदाजा लगा ले बहाना क्या बनाया जा रहा है, सिर्फ कवर अप करने के लिए। भाई जान पे बनी हुई है, सीधी सी बात है। परेशानी तो है, कुछ भी हो। और आप देखें, हॉस्टल बंद, लारी अड्डे बंद, इंटरनेट बंद, दफ़ा 144 कंटेनर्स लगा के वैसे सब कुछ बंद, और मोबाइल सर्विस बंद। मतलब पीटीआई ने जो काम कर रहा था वो हुकूमत ने कर दिया। सही मायनों में जिसे कहते हैं ना लॉकडाउन, वो हुकूमत खुद कर चुकी है। और मामलात बहरहाल सख्ती की तरफ है और डेडलॉक बरकरार है। हालांकि आर्मी चीफ कल पेशावर में थे। एपेक्स कमेटी का सूबाई इजलास था जिसमें उनके अली मीन गड्डापुर साहब से मुलाकात भी हुई। मुझे ये उम्मीद थी कि इस मुलाकात से कोई उम्मीद थी कि शायद कोई अच्छा रिजल्ट, कोई चीज़ निकल कर सामने आए, मगर अब तो तर्दीदारी, किसी किस्म का कोई मुज़ाकरात ही नहीं हो रहे। तो मुझे ताकत का बहरहाल भरपूर और बेदरेग इस्तेमाल होता हुआ नजर आ रहा है। मतलब टकराव का मामला ही मुझे ऐसा लग रहा है जैसे चलेगा। अब डिपेंड करता है कि अवाम कितनी निकलती है। ये सब का सब रुख जो है ना, ये जमहूर बदल सकता है, ये अवाम बदल सकती है, ये कोई कौम बदल सकती है। अब ये देखना है कि अवाम कितनी बाहर निकलती है इस कॉल पे, क्योंकि जितना को खौफजदा माहौल बना दिया गया, उसमें अगर इसका जवाब वाहिद अवाम ही दे सकती है। तो जैसे कि इमरान खान साहब ने कहा, मैंने ज़िंदगी में 2 ही बार कॉल दी थी। एक मैंने कॉल दी थी 8 फरवरी की, आपने मुझे जवाब दिया। दूसरी कॉल मैंने आपको दी है 24 नवंबर की, मुझे इसका जवाब चाहिए। तो हर चीज़ अपने बिल्कुल एज के ऊपर है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज से पहले एक और अहम तरीन डेवलपमेंट ये हुई है, ये भी पूरा मैसेज है, पूरा पैगाम है कि साने 9 मई के हवाले से कुछ एहतजाज जो हुए थे, उस 9 मई में ना पीटीए के कारकुनों पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में कुछ ट्रायल चल रहे थे। उनका फैसला रात को सुना दिया गया। या तो मतलब फैसला पहले ही महफूज था, बस मौके का इंतजार किया जा रहा था। तो पीटीआई के 10 कारकुनों को 3-3 साल कैद की सजा सुना दी गई है जी, जिसको एटीसी जज ताहिर अब्बास सुपरा साहब ने ये फैसला सुनाया जी। और उनमें से 4 अफगानी और 6 पाकिस्तानी को सजा दी गई है। तो मेरे ख्याल है ये वैसे ही रिहा हो जाएंगे। 18-18 माह तो इनको हो ही चुके हैं। तो बहरहाल इनमें 4 अफगानी और 6 पाकिस्तानी शामिल हैं। ये पीटीआई की फाइनल कॉल से पहले इस तरह की सजाएं सुनाना, ये बहुत एक अहम और जैसे कहते हैं एक मुनफरिद इशारा है, वार्निंग है, पैगाम है जो कि खतरनाक है। ठीक है। और कि सख्ती मजीद बढ़ेगी ये कहा जा रहा है। बहरहाल आज का दिन बहुत अहम है। अगर कोई दरमियानी रास्ता निकल गया तो ठीक है, नहीं तो सख्त फैसले आ सकते हैं। इस पैगाम का और कोई मतलब नहीं है इसके अलावा। इस एहतजाज पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब, जी हाँ, उन्होंने बड़ा क्लियर स्टांस लिया और उन्होंने कहा कि तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूं कि 24 नवंबर को आपको निकलना होगा। हमारा खान 1.25 साल से नाजायज़ पाबंद सलासल है। हमने कोशिश बहुत की कि शायद कानून और इंसाफ खान को मिल जाए, मगर इंसाफ है कि उसने आंखें बंद की हुई हैं। ये आंखें तब तक नहीं खुलेंगी जब तक आप उसकी पट्टी नहीं खींचेंगे।
ٹھیک ہے، اور مجھے ٹارگٹ مگر انصاف وہ بھی ہوگا، اور انہوں نے اپنے لوگوں کو کچھ ٹارگٹ بھی دیے. انہوں نے اپنے لوگوں کو وہ کہتے ہیں کہ 24 نومبر کو مجھے 30,000 بہادر پختون چاہیے. 24 نومبر کو یعنی کل مجھے 30,000 بہادر پختون چاہیے، وہ 30,000 لوگ جو سمجھتے ہیں کہ آپ خان اور اس ملک کے لیے نکلنا ہمارا حق ہے. تو آ جاؤ، 24 نومبر کو آ جاؤ. اگر آپ 30,000 بہادر پختون آ گئے تو میں قسم کھاتا ہوں کہ خان کی رہائی یقینی ہو جائے گی، اور عمران خان کی رہائی کے لیے پورا پاکستان آئے گا. انہوں نے کہا میری نظر ان 30,000 پختونوں کے اوپر ہے جنہوں نے وعدہ کیا تھا کہ آپ لوگ آئیں گے، مگر جنہوں نے وعدہ کیا تھا وہ آئیں. دوسرے اب بلوچستان سے اور گلگت بلتستان سے قافلے وہ نکلے ہوئے جی، دور دراز علاقوں سے قافلے رات کو روانہ ہو گئے. اب دیکھتے ہیں ان کو روکا کہا جاتا ہے. ایک تو اٹک ہے، دوسرا پنجاب کے داخلی راستے ہیں، اور ظاہری بات ہے ادھر کا کوئی شارٹ وے کوئی نہ کوئی تو نکالنے کی کوشش کی جائے گی. ان کو دیکھتے روکتے کس طرح، کہاں کس مقام پر روکا جاتا ہے. یہاں یہ پوزیشن جی. پی ٹی آئی کا مطالبہ، علی ظفر صاحب یہ کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے کہ اگر مطالبات نہ مانے گئے تو ہمارا احتجاج دھرنے میں تبدیل ہو جائے گا اگر ہمارے مطالبہ نہ مانے گئے. حکومت چاہتی ہے عمران خان کو جیل میں ہی رکھا جائے. یہی وہی بات ہے جس کی طرف میں آپ کو اشارہ کر رہا ہوں سر. وہ اشارہ یہ ہے کہ دھرنا صرف اسلام آباد میں نہیں ہونا. اس ویڈیو کو بھی سنبھال کے رکھ لیں. دھرنا صرف اسلام آباد میں نہیں ہونا، چاروں اطراف میں ہونا ہے. پاکستان کے ہر چھوٹا اور بڑا شہر جو ہے نا اس کو بند کیا جائے گا. حکومت تو ویسے ہی کر چکی ہے سب کچھ بند، لیکن یہ ہوگا ہر طرف سے ہوگا. اور یہ ایک پلان بھی ہے، اس کے علاوہ بھی کئی پلان ہیں، میں ان کو نہیں ڈسکس کرنا چاہتا. لیکن پہلے اس بات کا صرف یہ مطلب ہے کہ پھر دھرنا ہوگا. اور خاص طور پر پنجاب میں سرپرائزنگ فیکٹر آ سکتا ہے جی. حماد اظہر باہر آ سکتے ہیں، میاں اسلم اقبال آ سکتے ہیں. مجھے تو یہاں تک یقین ہے کہ پی کے سے مراد سعید بھی نکل سکتے ہیں، کیونکہ فائنل کال ہے. مجھے ایسا لگتا ہے. اور شیخ وقاص اکرم جو پارٹی کے جنرل سیکرٹری، ان کا کاؤنٹ ڈاؤن بیگنز، کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. حکومت کو ہم اسلام آباد میں سرپرائز دیں گے. تو بہت سے کارڈ سینے سے لگا کے پاکستان تحریک انصاف نے بھی رکھے ہوئے، اور وہ وقت آنے پر ہی سامنے شو کیے جائیں گے. مگر یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ پہلی دفعہ ہے، بالکل پہلی دفعہ ہے کہ ایک احتجاج روکنے کے لیے پبلک کی آمد و رفت بند ہے، لوکل ٹرانسپورٹ بند ہے. کتنے لوگوں کو کتنی ایمرجنسی ہے، انہوں نے 2 دن پہلے سے ہی بند کر دیا، رات 12 بجے سے ہی بند کر دیا. یہ بڑی بات ہے. کسی کی 100 چیزیں آنی ہیں، کسی کا لیپ ٹاپ آنا ہے، کسی کا موبائل، کوئی بھی چیزیں ہیں. یہ بڑی زیادتی ہے، پہلی بار ہو رہا ہے. لوکل جو لوگ ہیں گراؤنڈ ان کو بہت تکلیف اور بہت اذیت ہے، بہت مسائل ہیں. کل رات 8 بجے سے ٹرانسپورٹ بند کر دیا، لاری اڈے بند کر دیے. ایسے ہو رہا ہے. یہ تب ہوتا ہے جب آپ کو اس پلان کو ہی رہو، اور آپ کو صرف یہ پتا ہو کہ میرے پاس بندوق بھی ہے، جیب میں چاقو بھی ہے، اور میرے پاس تیر کمان بھی ہے. میں صرف ہتھیار ہے جس کی بنا پر میں چیز روک سکتا ہوں. تھوڑی دیر کے لیے آپ روک سکتے ہیں. اس چیز پر توجہ دیں کہ عوام میں مقبول کیا چیز ہے، اور وہ چیز صرف مسالت کے ساتھ ہی ہے، گفتگو کے ساتھ ہی ہے. اور مذاکرات میں کوئی شک نہیں، بالکل انڈرسٹینڈنگ میری یہی ہے. مذاکرات جس بندے نے پوائنٹ ریز کیا ہوتا ہے نا، جس نے ایشو ریز کیا، جس نے پی ٹی آئی نے ریز کیا ہو، اس کی کچھ باتیں مان لی جائیں تاکہ اس کو پتہ چلے کہ ہمارے جو اتنے بڑے مطالبات کی فہرست ہے، حکومت اس کو سننے کے لیے یا طاقتور اس کو سننے کے لیے راضی ضرور بیٹھے. نئی بات کہتے ہیں کہ احتجاج غیر آئینی ہے، جھوٹ بولتے ہیں. یہ آئینی حق ہے پاکستان تحریک کے ساتھ، اور کسی بھی پاکستانی کا، یہ آئین نے اس کو حق دیا ہے. یہ اشتعال دلائیں گے، یہ کرے گا، ایسی کوئی چیز بھی نہیں ہے. کہا تو شہباز شریف نے کہا تھا کہ ان کے پیٹ پھاڑ دیں گے. 2 بار حکومت بنا رہے ہیں ان کے ساتھ ہی، پیپلز پارٹی کے ساتھ چل رہے ہیں. وہ سڑکوں لڑکانا کی سڑکوں پہ ان کو گھسیٹنا تھا. وہ یہ تھے جو نواز شریف کو ووٹ دے گا وہ پی ٹی آئی کو ووٹ ہوگا، جو پی ٹی آئی کو ووٹ دے گا وہ نواز شریف کو دے گا. وہ آج یہاں چل رہے ہیں. یہ تو کیا ہو گیا ہے؟ انہوں نے پاکستان کو بیچا ہے، یہی کہتے تھے نواز شریف صاحب کو، زرداری صاحب. انہوں نے پاکستان کو فروخت کیا ہے، آپ تو چلے جائیں گے ہم یہاں رہیں گے. یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. آج ان کے ساتھ حکومت میں ہے. تو اسی طرح اگر وہ سیاسی بات پہ آپ نے یقین نہیں کیا تو اس سیاسی بات پہ بھی یقین نہ کریں. ماضی میں تو ایسا ہی میں نے دیکھا. باقی آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.